अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादर गुरामानी। नाज़रीन, इस वक्त अगर हम देखें तो इंतखाबात के हवाले से कुछ हलकों को छोड़ के बाकी जो तमाम नताइज हैं वो सामने आ चुके हैं और कुछ हलकों के नताइज अदालतों में चैलेंज किए गए हैं, तो कुछ हलकों के नताइज के ख़िलाफ़ इस वक्त मुल्क के मुख्तलिफ़ इलाकों में एहतजाज का सिलसिला भी जारी है। लेकिन इस वक्त जो भी नताइज सामने आए हैं, एक बात वाज़ेह है कि कोई भी जमात अकेले वफाक में हुकूमत नहीं बना सकती, और जो भी हुकूमत बनाएगी वो जमातें जो हैं वो इत्तेहाद के ज़रिए ही कोई हुकूमत बना पाएगी वफाक में। पीपल्स पार्टी के साथ मुस्लिम लीग नून का राब्ता भी हुआ, जरदारी साहब के साथ शहबाज शरीफ साहब की मुलाकात भी हुई, और उन मुलाकातों और राब्तों के बाद अब पीपल्स पार्टी ने कल सीसी का इजलास जरदारी हाउस इस्लामाबाद में तलब कर लिया है। इसी हवाले से अगर हम देखें तो ये खबरें और ये तजावीज़ भी सामने आ रही हैं कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को वज़ीर आज़म अगर वो एक मजबूत इत्तेहाद के ज़रिए नहीं बन सकते तो फिर बिलावल भुट्टो को अपोजिशन लीडर की नशिस्त पर बैठना चाहिए। ये मामला क्या है और कल जो सीसी का इजलास होगा उसमें कौन कौन से नुकात हैं जिस पर बहस होगी। नाज़रीन, हम इसी मामले पर बात करेंगे। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा और सेक्रेटरी इत्तलात फैसल करीम कुंडी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया कुंडी साहब। हम जो कल सीसी का इजलास है उस तरफ तो आएंगे, लेकिन अभी नताइज सामने आने के बाद जो एक बहस चल रही है कि तहरीक इंसाफ को मैंडेट मिला है तो उसको तस्लीम करना चाहिए। आप समझते हैं कि वाकई पीटीआई को एक मैंडेट मिला है, भारी मैंडेट मिला है, और तमाम जमातों को उस मैंडेट को तस्लीम करना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें नादिर साहब, अभी सरकारी रिजल्ट कुछ रह रहे हैं, जब वो पूरे आ जाएंगे और उसके बाद देखें। अब आप अगर एक जमात क्लेम करती है कि जितने भी इंडिपेंडेंट हैं वो हमारे हैं, हाँ, तो गलत होगा। इंडिपेंडेंट इस वक्त इंडिपेंडेंट है। जब वो एक जमात में जाएंगे और पीटीआई के कहने पे जाएंगे, किसी भी जमात में वो जाएंगे, जो भी वो होगा, उसके बाद पता चलेगा कि पीटीआई के कितने लोग हैं और बाकी इंडिपेंडेंट कितने हैं। लेकिन इस वक्त तक आप ये नहीं क्लेम कर सकते कि सारे इंडिपेंडेंट जो है वो पीटीआई के हैं। हर असेंबली में मुख्तलिफ इंडिपेंडेंट्स आते रहते हैं कुछ तादाद में, तो अब इसका क्लेम कोई भी नहीं कर सकता कि इंडिपेंडेंट किसके हैं किसके नहीं है। जब वो एक जगह पे पार्क हो जाएंगे, कहें या एक पार्टी में चले जाएंगे, फिर हम कहेंगे कि जी ये पीटीआई के हैं या ये नहीं है। लेकिन इस वक्त अगर आप देखें कुंडी साहब के जो भी सूरत हाल है तकरीबन वाज़ेह तो हो चुकी है। आप क्या देख रहे हैं कि वफाक में हुकूमत कौन बनाएगा, किसकी हुकूमत देख रहे हैं आप? देखिए, वफाक में जो भी हुकूमत बनाएगा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बगैर नहीं बना सकता। हमारे पास जो नंबर गेम है वो एक ऐसी है कि वो डिसीजन मेकिंग नंबर गेम है। कल मैं पीटीआई के बैरिस्टर गौर साहब को सुना था, वो मतलब अगर हम ये मान भी लें कि ये जो 100 मेंबर्स हैं ये इनके हैं फॉर एग्जांपल, जो कि नहीं है अभी तक, ठीक है, वो कह रहे हैं हमारे 170 हैं। भाई कहाँ से आपके 170 आ गए हैं? हाँ। आप बताएं तो सही ना। आप अपनी पार्टी में उसको अपने मेंबरान को जम कर दें या ले जाएं, फिर आप कहें कि जी हमारे ये इतने मेंबर्स हैं। ऐसे बात करना कि जी हम पंजाब में भी हुकूमत बना रहे हैं, फेडरल में भी बना रहे हैं, बगैर किसी इत्तेहाद के बना रहे हैं, तो गलत बात है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस वक्त वो वाहिद जमात है जिसके बगैर न पंजाब में, न बलूचिस्तान में और न फेडरल में हुकूमत बन सकती है। तो लिहाजा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने फैसला करना है कि क्या होना है। नहीं तो इसका मतलब है कि अगर आप नून लीग को सपोर्ट ना करें वफाक के अंदर, तो मुस्लिम लीग नून भी हुकूमत नहीं बना सकती, तो फिर सूरत हाल क्या होगी? देखिए, मेरे अपनी ज़ाती तजवीज़ तो ये है, और मैंने ये ट्वीट भी किया, और कल हम सीसी ने डिसाइड करना है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने क्या करना है। ठीक है। पहले सीसी का इजलास जब हुआ था इलेक्शन के दौरान, तो हमने ये फैसला किया था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब हमारे वज़ीर आज़म के उम्मीदवार हैं। अब सीसी ने फैसला करना है कि हमने अगला रोड मैप हमारा क्या होगा। देखिए, मेरी ज़ाती राय है और बहुत से पार्टी के शायद दोस्तों की राय ये होगी कि अगर बिलावल साहब चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो वज़ीर आज़म नहीं बनते हैं एक मजबूत अलायंस के साथ, तो मैं समझता हूँ कि हमें अपोजिशन में बैठना को तरजीह देना चाहिए। ये कल मैं अपनी सीसी में भी ये बात रखूंगा। उसके बाद सीसी ने डिसाइड करना है कि हमने क्या करना है, क्योंकि माजी में हमारा जो तजर्बा 16 महीने का रहा है वो इतना अच्छा तजर्बा नहीं रहा है। ठीक है। लिहाजा हम इंशाल्लाह सिंध में हुकूमत बनाने जा रहे हैं और बलूचिस्तान में इंशाल्लाह ताला हम हुकूमत बनाने के लिए जा रहे हैं। तो ये 2 सूबों में इंशाल्लाह हम हुकूमत बनाएंगे, बलूचिस्तान में इत्तेहादी जमातों के साथ मिलकर, और सिंध में हमारे पास सिंपल मेजोरिटी है। लिहाजा पंजाब में भी मैं समझता हूँ कि हमारे बगैर कोई हुकूमत, हमारे अलायंस के बगैर नहीं बना सकता। लिहाजा ये चीजें हैं, अपने फ्यूचर को देखना है, हमने पार्टी के फ्यूचर को देखना है, हमने चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के फ्यूचर को देखना है। तो ये मेरी तजवीज़ है, शायद मेरे ख्याल में दुरुस्त होगी। तो चलिए मैं अपनी तजवीज़ सीसी में भी रखूंगा, उसके बाद सीसी ने फैसला करना है कि हमने पार्टी ने क्या डिसीजन लेना है। लेकिन कुंडी साहब, अपना
سی سی کے اجلاس میں یہ بھی ڈسکس ہو سکتا ہے؟ آبویسلی زیر بحث تو آئے گا کہ مسلم لیگ نون کے ساتھ ہاتھ ملانا چاہیے یا پھر پی ٹی آئی کے ساتھ ہاتھ ملانا چاہیے، تو آپ کی ذاتی رائے اس معاملے پہ کیا ہوگی؟ اگر آپ نون کے ساتھ ہاتھ ملائیں گے تو زیادہ نقصان ہوگا یا پی ٹی آئی کے ساتھ ہاتھ ملانا چاہیے؟ ہمیں جو ہے ہم کہتے ہیں کہ ہمارے بغیر نہ پی ٹی آئی حکومت بنا سکتی ہے نہ پی ایم ایل این، اور ہم نے ہمارے سی سی نے ڈیسائیڈ کیا ہے کہ ہمارے پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب پرائم منسٹر کینڈیڈیٹ ہیں، لہٰذا ہم یہ چاہتے ہیں کہ بلاول صاحب جو ہیں وہ پرائم منسٹر ہوں، اور ابھی تک ہمارے کوئی رابطے جو ہے وہ پی ٹی آئی کے ساتھ نہیں ہوئے اور نہ ہمارا کچھ ایسا ہوا ہے۔ نون کے ساتھ پی ایم ایل این کے ساتھ ایک میٹنگ ہوئی ہے، آج بلاول بھٹو زرداری صاحب مولانا سیف علی زرداری صاحب جو ہیں وہ چین صاحب سے بھی مل رہے ہیں، باقی سیاسی جماعت کے ساتھ بھی ہمارے رابطے ہیں، تو ہماری کوشش ہوگی کہ بلاول صاحب کو جو ہے ہم وزیر اعظم بنیں۔ اچھا، لیکن اسی کے ساتھ ساتھ کنڈی صاحب جو ملاقاتیں ہوئیں زرداری صاحب کے ساتھ شہباز شریف صاحب کی، آپ بتائیں گے کہ ان میں کیا آفر کیا ہے، بات چیت ہے کیا، انہوں نے کیا آپ کے سامنے رکھا ہے؟ ابھی کوئی مطلب ہے کہ کنفرم چیزیں نہیں ہیں، مختلف چیزوں پہ ڈسکشن ہوئی ہے۔ ڈیفینیٹلی پی ایم ایل این یہ سمجھتی ہے کہ ان کے نمبر گیم زیادہ ہے تو ان کو پرائم منسٹرشپ ملے۔ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے بغیر آپ حکومت نہیں بنا سکتے ہیں، نہ پنجاب میں نہ فیڈرل میں، تو پھر جو ہے اس میں جو ہے اس دفعہ جو ہے ہم نے پیچھے 16 مہینے آپ کو موقع دیا، اس دفعہ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین کو موقع ہونا چاہیے کہ وہ ایک اچھے، انہوں نے جیسے پرفارم کیا ایز اے فورن منسٹر، سب اس کی تعریفیں کی، اپوزیشن سے لے کے حکومت تک تمام نے اس کی تعریفیں کی، تو میں سمجھتا ہوں کہ ایز اے پرائم منسٹر بھی وہ ایک پرفارم کر سکے۔ ہم نے ایک منشور دیا ہے، پاکستان پیپلز پارٹی نے ایک منشور دیا ہے، ایک بڑا اٹریکٹیو منشور دیا ہے، جس کو جو ہے پورا کرنے کے لیے بلاول بھٹو زرداری صاحب کا وزیر اعظم ہونا بہت ضروری ہے۔ لیکن آپ اس بات کو رول آؤٹ تو نہیں کر رہے نا کہ آپ بلاول صاحب کو وزیر اعظم بنانے کے لیے کوئی رابطے، کوئی جوڑ توڑ یا کوئی کوشش نہیں کریں گے؟ یہ تو آن ٹیبل ہے نا کہ آپ رابطے کریں گے، کوشش کریں گے کہ وہ پرائم منسٹر بن جائیں اور مضبوط اتحاد کے ذریعے۔ اس میں تو کہہ رہے ہیں کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب وزیر اعظم ہوں، ایک مضبوط اتحاد کے ذریعے وزیر اعظم ہوں۔ تو سر وہ مضبوط اتحاد آپ کی نظر میں کیا ہے؟ نون کے ساتھ آپ ملیں گے تو مضبوط ہوگا یا پی ٹی آئی کے ساتھ ملیں گے تو مضبوط اتحاد ہوگا؟ دونوں کے ساتھ مضبوط ہوگا، لیکن ہمارے ابھی تک کوئی رابطے پی ٹی آئی کے ساتھ نہیں ہیں۔ ہمارے صرف رابطے جو ہیں وہ اس وقت جو پی ایم ایل این باقی جماعت کے ساتھ اور کے ساتھ ہمارے آج شہباز صاحب کے ساتھ بھی میٹنگ ہے، تو لہٰذا یہ چیزیں چل رہی ہیں اور انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے ہم بڑے ہوپفل ہیں، اور کل سی سی میں پھر جو ہے جو بھی فیصلہ ہوگا وہ کل سی سی میں ہم نے آگے کا عمل کیا اختیار کرنا۔ اور صاحب یہ مولانا صاحب کہاں کھڑے ہوں گے فیصل صاحب؟ یہ بات کرنا قبل از وقت ہے، انہوں نے فیصلہ کرنا، ان کے 3-4 ممبران ہیں اور بلوچستان کے ہیں، کے پی میں بھی ان کے 5-6 ممبران ہیں، یہ تو انہوں نے فیصلہ کرنا ہے کہ وہ کہاں پہ کھڑے ہوتے ہیں۔ ہاں، لیکن کراچی میں اگر آپ دیکھیں تو ایم کیو ایم آپ کے ساتھ ماضی میں جو 16 ماہ حکومت رہی اس اتحاد میں انہوں نے آپ کا ساتھ تو دیا، لیکن آج انہوں نے میاں صاحب کے ساتھ جو ہے وہ ملاقات کی ہے، تو آپ کو لگتا ہے کہ ایم کیو ایم ان کی طرف جائے گی آپ کی بجائے، آپ کی طرف آنے کی بجائے؟ دیکھیں، ہم بات چیت ہر جماعت کے ساتھ کریں گے اور ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری کہاں پر جو ہے بات چیت جو ہے ہماری ہوتی ہے۔ ایم کیو ایم کیونکہ سندھ اور کراچی میں ہے اور ہم بھی کراچی اور سندھ میں ہیں، تو ایم کیو ایم کو میاں صاحب کی نسبت پاکستان پیپلز پارٹی سوٹ کرتی ہے، لیکن دیکھتے ہیں کہ فیوچر میں کیا ہوتا ہے، کیا بات چیت ہوتی ہے، کس طریقے سے ڈائلاگز ہوتے ہیں، کیا کہاں پر ہوتے ہیں، تو اب پارٹیوں نے فیصلے بھی کرنے ہیں، ہماری اپنی بھی کوشش ہے اور باقی جماعتوں کی بھی کوشش ہے کہ وہ نمبر گیم زیادہ سے زیادہ لے کر آئیں، اور اب دیکھتے ہیں کہ ان تمام جماعتوں میں تحریک انصاف بھی شامل ہے جن کے ساتھ آپ رابطہ کریں گے؟ ابھی تک ہماری پارٹی کی لیڈرشپ نے اور ہماری سی سی نے یہ فیصلہ نہیں کیا، اگر وہ فیصلہ کرتے ہیں کل سی سی کی میٹنگ میں پھر اس کے اوپر بات چیت۔ اچھا، ٹھیک ہے کنڈی صاحب، بہت شکریہ آپ نے ٹائم نکالا۔ سیکرٹری اطلاعات فیصل کریم کنڈی صاحب کی گفتگو آپ نے سنی، ہم یہاں پر ایک شارٹ بریک لیں گے اور بریک کے بعد جو یہ چیزیں سامنے آ رہی ہیں کہ تحریک انصاف کے جو آزاد اراکین کامیاب ہوئے ہیں وہ کس جماعت میں جائیں گے، حامد رضا صاحب کے حوالے سے کل یہ بھی ایم ڈبلیو ایم کے سربراہ نے کہا کہ وہ ایک جماعت بھی ہے جس کے حوالے سے مختلف ملاقاتوں میں معاملات جو ہیں وہ زیر بحث بھی آئے ہیں، تو کیا آزاد اراکین اس طرف جائیں گے یا پھر کچھ اور حل جو ہے وہ نکالا جائے گا یا مزید جو آپشنز ہیں وہ سامنے ہیں؟ اور اسی کے ساتھ ساتھ
जो कहा जा रहा है कि 2024 के हालिया आम इंतखाबात में बड़ी तादाद में वोट जो हैं वो ज़ाया भी हुए हैं, रिजेक्ट भी हुए हैं। तो उसी मामले पर हम बात भी करेंगे और ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि सबसे ज़्यादा जो इंतखाबात के दौरान खराबियाँ थीं वो किस सूबे में और किन हलकों में थीं। यहाँ पर एक शॉर्ट ब्रेक लेते हैं। प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद नाज़रीन। बैरिस्टर गौहर खान साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। हम उनसे गुफ्तगू करेंगे जो तहरीक इंसाफ के हवाले से मुख्तलिफ चीज़ें सामने आ रही हैं। बहुत शुक्रिया गौहर साहब, आपने टाइम निकाला। सर, सबसे पहले तो बताइएगा कि इस वक्त अब वफाक में हुकूमत बनाने की बात की जा रही है, बड़ी बड़ी जमातों ने राब्ते भी शुरू कर दिए हैं। आप समझते हैं पीपल्स पार्टी ये दावा कर रही है कि उनके वोट के सिवाय, उनके साथ के दिए बगैर कोई जमात जो है वो वफाक में हुकूमत नहीं बना सकती। आप क्या देख रहे हैं? आप किसके साथ मुज़ाकरात करने में दिलचस्पी रखते हैं या कर सकते हैं मुज़ाकरात? देखिए, हम इस चीज को परसू कर रहे हैं कि हमारे पास पब्लिक मैंडेट है और पब्लिक मैंडेट का एहतराम किया जाए। अगर आपने पब्लिक ने वोट दिया हुआ, वोट काउंट हुआ है, वोट जब काउंट हो जाता है तो फॉर्म 45 बनता है। फॉर्म 45 प्रिजाइडिंग अफसर लेके जाता है आरओ के पास। आरओ को चाहिए कि उसको टैली करके कंप्यूटर में डाल के फॉर्म 47 निकाले, जिससे आपका फाइनल रिजल्ट बनता है। तो हम जीते हुए हैं और हमारे पास 170 प्लस की लीड है। अगर इतनी हमारे पास लीड है और हम दिखा रहे हैं तो हमें किसी की जरूरत नहीं है और इसी के बेस पे हमारे जो रिजर्व सीटें वो भी हमें मिलेंगी। तो इंशाल्लाह हम आगे बढ़ेंगे और हम जाएंगे और हुकूमत बनाएंगे ऑन आवर ओन। हम स्ट्रगल इतना कर रहे हैं कि आप पब्लिक मैंडेट को एक्सेप्ट कर लें, इस रिजल्ट को फौरन जो है इस पे जो डिसाइड हम करना है वो कर लें ताकि हम आगे बढ़ सके। लेकिन इसी के साथ साथ गौर साहब, आपको रिजर्व सीट्स कैसे मिलेंगी अगर आपके लोग जो हैं वो पार्टी में शमूलियत इख्तियार नहीं कर सकते? तो ये MWM और जो दीगर जमातें हैं उनमें शमूलियत का मामला भी ज़ेर गौर है? जी बिल्कुल, वो मामला मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज में शामिल होने ज़ेर खबर है, बिल्कुल ज़ेर खबर है। और लेकिन होता ये है कि उसके लिए एक टाइम फ्रेम है, वो ये कि जब रिटर्न कैंडिडेट का नोटिफिकेशन इशू होगा तो 3 दिन का टाइम है, वो तो हम साथ साथ करेंगे और रिजर्व सीटें हमें मिलेगी। अंडरस्टैंड की जो हमारे पास जितने सीटें हम जीत चुके हैं तो ये हमारे, हम समझते तो हम ये PTI के कैंडिडेट है और PTI के है, लेकिन एनीवे हमने किसी और पार्टी को फॉर द पर्पस आप ये रिजर्व सीट अपने जरूर ज्वाइन करना है। सर, वो कौन से ऑप्शंस हैं? अपना MWM है, हामिद रजा साहब की जमात है, उसके अलावा भी कोई जमात है? नहीं, देख रहे हैं अभी किसको करे, लेकिन कोई भी डिसीजन जो है ना अभी फाइनल नहीं हुआ है इस सिलसिले में। अच्छा, तो सर पीपल्स पार्टी के साथ कोई बातचीत हो सकती है? जाहिर है कोई भी जमात जो है वो बातचीत पे तो हर जमात, सियासी जमात यकीन रखती है। आप कंफर्टेबल किसके साथ होंगे, पीपल्स पार्टी के साथ या नून लीग के साथ? नहीं, हम दोनों के साथ कंफर्टेबल नहीं फील करते। देखें कि इनके साथ कोई बात नहीं होगी किसी हुकूमत बनाने में या इनको साथ मिला के हुकूमत बनाने में। इनके साथ मिला के हुकूमत बनाने से बेहतर है कि हम अपोजिशन में ही बैठे। लेकिन हम पहले ये समझते हैं कि जी देखें हमारे पास तो मेजॉरिटी है, पहले जितना कुछ हुआ वो नादर इस बात का सेंस बन करना होगा कि जो गुज़श्ता 2 सालों में हुआ, खासकर जो इलेक्शन नहीं हो रहे थे, 2 हुकूमतें डिसॉल्व हो गई और हम सुप्रीम कोर्ट में गए, हम हाई कोर्ट में गए और बार बार कह रहे थे कि जी इलेक्शन जल्दी कराओ, विद इन 90 डेज कराओ, टाइम पे कराओ, ये ईदी तकाजा है, और ये भाग रहे थे और मुख्तलिफ बहाने कर रहे थे। तो उसका अक्सर अंजाम लोगों ने देख लिया कि बाकी 8 तारीख को डिस्पाइट द फैक्ट कि एक पॉलिटिकल पार्टी आई थी और क्लेम कर रही थी कि उनकी बात हुई थी, उनकी डील हुई है, वज़ीर-ए-आज़म भी बनेगा, उनके 125 सीटें भी मिलेगी और ये बड़े बड़े दावे कर रहे थे, तो अवाम ने उनकी सारी दावेदारी खत्म कर दी। अब जबकि अवाम बोल चुकी है और वो राय दे चुकी है, इसको मैंडेट को तस्लीम करते हुए, चाहे वो पॉलिटिकल पार्टीज है, चाहे वो इदारे हैं, चाहे वो अदलिया है, चाहे वो इलेक्शन कमीशन है, उसके मुताबिक फैसले और उसके मुताबिक रिजल्ट डिक्लेयर्ड हो और हम आगे बढ़े। लेकिन इस वक्त जो ये कह रहे हैं कि हमारे साथ हम दोनों मिलकर की हुकूमत बनाएंगे, ये तो करते ऐसे कि इनके सेल्फ वेस्टेड इंटरेस्ट है, ये आपस में मिल बैठ कर के अपने जो वेस्टेड इंटरेस्ट है उसको तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए मिलते हैं। लेकिन गौर साहब अगर पीपल्स पार्टी और नून लीग MQM मिल जाते हैं तो फिर आप कहाँ खड़े होंगे? देखिए, हम जहाँ भी खड़े होंगे, ये तीनों मिल के भी हम उनसे तादाद में ज्यादा है। अच्छा। लेकिन अगर हमें हमारी मैंडेट को एक्सेप्ट नहीं किया जाता या हमें हुकूमत नहीं बनाने दिया जाता या उसमें रुकावटें पैदा की जाती हैं और हम जो भी हमारे पास ऑप्शंस मौजूद है उस सब के बावजूद हम अनेबल है कि हुकूमत बनाए, तो फिर हम अपोजिशन में बैठेंगे बजाय इसके कि हम इनके साथ मिलके इनको मिला के हुकूमत बनाए।
लेकिन इस वक्त सुबह से गौर साहब आपकी नज़र से भी कुछ चीज़ें गुजरी होंगी कि कुछ आज़ाद उम्मीदवार जो जीते हैं वो मुस्लिम लीग नून में शमूलियत इख्तियार कर रहे हैं। अब कहा जा रहा है कि ये पीटीआई के हैं। आप इस हवाले से कोई बताएंगे कि वो वाकई पीटीआई के हैं? नहीं, हमारी कोई भी एक ही कैंडिडेट ने भी किसी पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन नहीं किया। हमारे सारे कैंडिडेट इंटैक्ट है और हमारे साथ है और हमारे साथ राबिते में। जिन लोगों ने ज्वाइन किया है ये हमारे कैंडिडेट नहीं थे, नहीं हमने उनको टिकट दिए थे। ये और भी आज़ाद है क्योंकि दो किस्म के आज़ाद है। कुछ ऐसे लोग थे 15-20 कि वो आज़ाद इलेक्शन स्टेटस में इलेक्शन कंटेस्ट कर रहे थे और ज्यादातर वो साउथ पंजाब के थे। हमारे जो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट है वो हमारे साथ इंटैक्ट है जो जीते। लेकिन बतौर चेयरमैन आपको कोई खदशा तो नहीं है कि आपके आज़ाद उम्मीदवार जो हैं वो टूट सकते हैं? आपको याद होगा कि सिंध हाउस में क्या हुआ था, आपको याद होगा कि तहरीक अदम एतमाद के दौरान आपके अपने लोग चले गए थे। तो अभी आपको खदशा है कि अभी भी ऐसी कोई सूरत हाल पैदा हो सकती है? देखिए, वो भी तो एक बड़ा इंसिडेंट था सिंध हाउस वाला और यही हम खदशा रहता है और हमने खदशे का इजहार इलेक्शन कमीशन को भी किया था, बल्ले वाले केस में सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्टों से भी किया था। लेकिन हमने जब टिकटें दी तो टिकट हमने सारे अपने बड़े कमिटेड और वफादार और लायल बंदों को दिया है। और लोग ये भी देख लेते हैं कि लोग नहीं पसंद करते कि कोई एक बंदा ओवरनाइट पार्टी कोई चेंज कर ले। और खासकर लोगों ने देख भी लिया कि परवेज खट्टर के साथ क्या हुआ, महमूद खान के साथ क्या हुआ। वो अपने अपने कंस्टिट्यूएंसी अपने घर की सीटें हार गए। अपने जहां उन्होंने वोट डालना था इवन वो पोलिंग स्टेशन भी हार गए। तो इसका मतलब है कि लोगों का भी एक थ्रेट होता है। तो हमारे साथ सारे जो कैंडिडेट है वो कमिटेड भी है और वो किसी भी और पार्टी में नहीं जाएंगे, वो हमारे साथ रहेंगे। गौर साहब, दो मुख्तसर आपसे सवाल होंगे। एक तो बताइएगा कि अब नताइज तो आपके सामने हैं, इलेक्शन के हवाले से खान साहब की हिदायत आपको क्या थी कि क्या करना चाहिए और क्या होगा? खान साहब से मेरी मुलाकात इंशाल्लाह मंडे को होगी, लेकिन कल मैं वापस जो आया हूं तो मेरे खान साहब की इंस्ट्रक्शन मेरे पास पहुंची है और खान साहब ने अपने जो जीत है, जो हमारे पास इतनी सीटें आई है वो गुलामी नामंजूर के नाम कर दी है कि ये उसी का एक वर्षन था कि पूरा पाकिस्तान बोल उठा, पूरा पाकिस्तान आया और पुरअमन तरीके से उन्होंने वोट कास्ट किया है और उन्होंने अपने राय का इजहार किया है। और एक पॉलिटिकल पार्टी जिसकी लीडरशिप सारी जेलों में और जिनको कन्वेंशन की इजाजत नहीं, जिनको रैली की इजाजत नहीं है, जिनके प्रपोजर सेकेंडर को आगे जाने नहीं दिया रहता, स्क्रूटनी में रोका जाता है, टेक्निकल बुनियादों के पे उनके नॉमिनेशन फॉर्म रिजेक्ट किए जा रहे थे। लेकिन पब्लिक हैव स्पोकन, नाउ द पीपल हैव स्पोकन। अब इस मैंडेट का एहतराम करें। तो खान साहब की हिदायत यही है कि आप आगे बढ़े, इन लोगों को इकट्ठा करें और हुकूमत बनाए, पंजाब में भी, केपीके में भी और वफाक में भी। और इंशाल्लाह उसी के लिए कोशिश कर रहे हैं। और अगर हुकूमत नहीं बना सकते तो सर ये तो वाज़ेह है ना कि माजी की तरह पीटीआई असेंबलियों से इस्तीफे नहीं देगी। ये आपकी बात बिल्कुल ठीक है कि ये वाज़ेह है। हम इस तरह नहीं करेंगे कि हम या बाहर बैठेंगे या असेंबली में नहीं जाएंगे, असेंबली से रिजाइन करके वापस आएंगे। नहीं, हमने पार्लियामान में बैठना है और पार्लियामान में इन सारे मुश्किलात का हल ढूंढना है और इन प्रॉब्लम का हल ढूंढना है। और ये जो लोग जाली मैंडेट लेके पहुंचने की कोशिश कर रहे हैं, हमने उनका भी रास्ता रोका। आखिरी सवाल गौर साहब कि अब इंट्रा पार्टी इलेक्शन के बाद आपने देखा कि तहरीक इंसाफ को जिन मुश्किलात से गुजरना पड़ा, अब खैर से इंतखाबात भी हो गए। अब आप बताइएगा कि तहरीक इंसाफ इंट्रा पार्टी इलेक्शंस कब करवाने जा रही है? इंशाल्लाह ताला इंट्रा पार्टीज इलेक्शन हम इस इलेक्शन प्रोसेस से गुजर जाए और गवर्नमेंट फॉर्मेशन से गुजर जाए, चाहे वो केपीके में है, पंजाब में या वफाक में, इससे निकल करके इंशाल्लाह ताला हम इंट्रा पार्टीज इलेक्शन की तरफ जाएंगे। हमने पहले भी बड़े फेयर ट्रांसपेरेंट इलेक्शन करवाए थे, अपने कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक करवाए थे। लेकिन इन एनी केस अभी हम सुप्रीम कोर्ट की भी जो ऑब्जर्वेशन है उनको भी मद्देनजर रखते हुए इंशाल्लाह ताला बड़े उसी तरीके से कराएंगे जो आईन का तकाजा है। चलें, ठीक है। गौर साहब बहुत शुक्रिया सर, आपने टाइम निकाला। बैरिस्टर गौर साहब की गुफ्तगू आपने सुनी और उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा है कि तहरीक इंसाफ इस मरतबा असेंबलियों से इस्तीफे नहीं देगी बल्कि ऐवान में मौजूद रहेगी। यहाँ पर एक शॉर्ट ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद हम अपनी गुफ्तगू बढ़ाएंगे। प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद नाज़रीन। इस वक्त जो सबकी नज़रें हैं वो तहरीक इंसाफ के जो आज़ाद अरकान कामयाब हुए हैं उस मामले पर है कि तहरीक इंसाफ किस तरफ जाती है और वो कैसे वफाक में हुकूमत बनाने की कोशिश करेगी। इसी मामले पर हम बात करेंगे। साहिबजादा हामिद रज़ा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया सर, आपने टाइम निकाला। इस वक्त मुख्तलिफ जो चीज़ें सामने आ रही हैं उसके मुताबिक तहरीक इंसाफ के आज़ाद अरकान जो हैं वो शायद MWM में शिरकत करें या फिर जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल है उसमें जो शमूलियत है वो इख्तियार करें। आपसे कोई बातचीत हुई है? क्या मामला देख रहे हैं आप? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, हम तो चूंकि तहरीक इंसाफ के इत्तेहादी थे, हैं और रहेंगे इंशाल्लाह।
تو اس حوالے سے بھی پاکستان تحریک انصاف کی قیادت جو ہے وہ باہمی مشاورت کر رہی ہے، اور ظاہر ہے بینگ دا ممبر آف دا کور کمیٹی کچھ چیزیں میرے علم میں ہیں، لیکن آئی گیس کہ چونکہ آن اوتھ ہوں اس لیے شاید میرے لیے زیادہ فیزیبل بھی نہیں ہے، ممکن نہیں ہے، اور نہ ہی مجھے کرنا چاہیے. بٹ وہ جس بھی میکینزم پہ ورکنگ کر رہے ہیں بہت تیزی کے ساتھ ورکنگ کر رہے ہیں، اینڈ انشاءاللہ ود ان فیو آورز اور یا کل دوپہر تک شام تک آپ کو اس حوالے سے ساری تفصیلات سامنے آ جائیں گی. سر ان ملاقاتوں میں یہ فیصلہ تو ہوا ہے کہ وہ آزاد اراکین کسی دوسری جماعت میں بھی شمولیت ضرور اختیار کریں گے. بیرسٹر گوہر صاحب آپ سے پہلے ہمارے ساتھ تھے، انہوں نے اس بات کی تصدیق کی ہے. جی بالکل ایسا ہی ہے، اور وہ یقیناً شمولیت اختیار کریں گے، اور اس کے حوالے سے وہ سب ساری چونکہ لیگل ریکوائرمنٹس ہیں، بہت ساری چیزیں ہیں، ان کو شاید فائنلائز کیا جا رہا ہے. کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ٹکٹوں کے معاملے پہ جب وہ پاکستان تحریک انصاف نظریاتی کے ٹکٹ والا معاملہ بھی آیا تھا تو وہاں پر ایک وہ سمجھ لیں کہ بدمزگی پیدا ہوئی، جس کی وجہ سے پورے پاکستان کے اندر ہمیں اس حوالہ سے سیکریفائز کرنا پڑا، اور وہ ایک مس ہینڈلنگ ہو گئی. تو میرا خیال ہے کہ اس موجودہ حالات میں اب نہیں چاہتی پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کو کوئی اس قسم کا دوبارہ سین جو ہے وہ ریپیٹ ہو، تو اس وجہ سے ذرا احتیاط کے ساتھ تمام چیزوں کو سیٹل کیا جا رہا بھائی. تو اسی میں اگر آپ دیکھیں تو اگر سنی اتحاد کونسل جو ہے وہ اپنا پلیٹ فارم جو ہے وہ تحریک انصاف کو دینے کے لیے تیار تو ہے، یہ آپ تصدیق کر سکتے ہیں؟ جی اتحادی ہونے کے ناطے بھائی جان، اگر میں نے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ مل کے انتخاب لڑا ہے، اور میرے حلقہ کے عوام نے، پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے اگر مجھ پر اعتماد کرتے ہوئے مجھے قومی اسمبلی کا ممبر منتخب کیا، اور میرے نیچے تینوں ایم پی ایز کو صوبائی اسمبلی کا ممبر منتخب کیا، تو میرا خیال ہے کہ یہ ایک مورل اوبلیگیشن ہے ہمارے اوپر، اور ہم تو ہر لحاظ سے ہمہ وقت ہم پہلے بھی پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کھڑے تھے، ابھی بھی ان کے ساتھ کھڑے ہیں، اور اگر وہ اس قسم کا کوئی معاملہ ہوگا تو obviously ہماری طرف سے وہ بغیر کسی شرائط کے ہوگا، اور وہ جس طرح ایک آپ حقیقی طور کے اوپر اتحادی کا کردار ادا کرتے ہیں اس حوالے سے ہوگا، اور ہماری طرف سے بالکل کسی قسم کی کوئی رکاوٹ نہیں ہوگی. اور آپ کی شرائط بھی کوئی نہیں ہے؟ نہیں میرا بھائی، دیکھیں جس وقت آپ کا دوست، آپ کا رفیق کسی مشکل کے اندر ہوتا ہے تو چھوٹے لوگ ہیں جو شرائط کے ساتھ دینے پر آمادہ ہوتے ہیں یا تعاون کرنے پر آمادہ ہوتے ہیں. ہم نے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ بہت مشکل ٹائم کے اندر دیا ہے، جب وہ پاکستان تحریک انصاف اور ہم تمام لوگ کرائسس میں تھے، اور اگر ہم ان کے ساتھ کھڑے رہے ہیں تو اب اس موقع کے اوپر اگر ہم کوئی شرائط پہ رکھتے ہیں یا شرائط رکھیں گے تو میرا خیال ہے انتہائی غیر اخلاقی بھی ہوگا، غیر موضوع بھی ہوگا. اس لیے اگر پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کسی بھی قسم کا تعاون مانگے گی تو وہ غیر مشروط طور کے اوپر انشاءاللہ انہیں پرووائڈ کیا جائے گا ہماری طرف سے. لیکن صاحبزادہ صاحب، اس وقت آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جو آزاد اراکین ہیں ان کی شمولیت کے حوالے سے، کسی بھی جماعت میں شمولیت کے حوالے سے جو فیصلہ ہے وہ کل دوپہر تک ہو جائے گا؟ جی جو میرے پاس اطلاعات ہیں اس کے مطابق کل دوپہر تک ہی ہوگا، کیونکہ میرا خیال ہے کہ جو گوہر خان صاحب ہیں موجودہ چیئرمین، وہ بانی چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان صاحب کے ساتھ کل جیل کے اندر ملاقات کریں گے، اور ظاہر ہے یہ فیصلہ چونکہ عمران خان صاحب کا ہی ہونا ہے تو مجھے امید ہے کہ کل دوپہر تک، میکسیمم لیٹ سے لیٹ کل دوپہر تک اس کی اناؤنسمنٹ ہو جائے گی گوہر خان صاحب کی ملاقات کے فوراً بعد. اچھا، لیکن اسی کے ساتھ ساتھ اگر آپ دیکھیں تو مختلف جو ہیں وہ چیزیں سامنے آ رہی ہیں کہ آزاد اراکین نون لیگ کی طرف جا رہے ہیں، ان کے اوپر دباؤ بھی ہے. کیا واقعی ایسی صورتحال ہے کہ آزاد اراکین پر کوئی دباؤ ہے؟ کوئی جو نون لیگ کی طرف گئے ہیں وہ تحریک انصاف کے اراکین ہیں جو انہوں نے نون لیگ میں شمولیت اختیار کی ہے، یا وہ کوئی اور ہیں، آزاد ہیں وہ؟ نہیں، اولاً تو ابھی تک جتنے بھی آزاد اراکین منتخب ہوئے ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ امیدواران ہی منتخب ہوئے ہیں. لیٹ می بی ویری کلیئر آن اٹ. اور یہ میں بڑی آپ کو کیٹیگرائز کر کے یہ بات واضح کر رہا ہوں کہ کوئی بھی ایسا انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ نہیں جیتا جو پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار کو مقابلے پہ ہرا کے یا پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ امیدوار کو ہرا کے جیتا ہو. تو we need to be very clear on it. دوسری بات یہ ہے کہ مجھے نہیں پتا کہ اگر کسی رکن نے، آزاد رکن نے پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ رابطہ کیا ہے
یا ان کے اوپر کوئی دباؤ ہے. میں تو اپنے حوالے سے آپ کو بتا سکتا ہوں, یا جو میرے ساتھ جو لوگ نہیں, لیکن سر 2 سے 3 جو آزاد امیدوار ہیں وہ مسلم لیگ نون کی طرف گئے ہیں, ان کے ویڈیو اسٹیٹمنٹ جو ہیں وہ بھی سامنے آ چکے ہیں. تو آپ سمجھتے ہیں کہ جیسے آپ نے بڑا واضح طور پر کہا کہ وہ بھی آزاد نہیں ہیں, وہ پی ٹی آئی ہی کے ہیں, تو آپ سمجھتے ہیں کہ واقعی وہ پی ٹی آئی ہی کے ہیں اور وہ نون لیگ کی طرف چلے گئے ہیں؟ میں چونکہ ابھی ان کے نام نہیں جانتا میرا بھائی, میں اس لیے کلیئر نہیں کر سکتا. مجھے صرف اتنا پتا ہے کہ فیصل آباد سے میرے ساتھ والے حلقہ سے ہمارے بھائی تھے رانا عاطف صاحب, وہ منتخب ہوئے اور ان کے حوالہ سے مختلف میڈیا ہاؤسز کے اوپر خبر چلی کہ انہوں نے پاکستان مسلم لیگ نون کو جوائن کر لیا. لیکن اب سے 7-8 منٹ پہلے انہوں نے نہ صرف اس کی تردید کر دیا بلکہ انہوں نے ویڈیو بیان بھی جاری کر دیا ہے کہ میں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ تھا اور پاکستان کے تحریک انصاف کے ساتھ ہی رہوں گا. تو میرا خیال ابھی بہت حد تک بہت ساری چیزیں ریومرز کے اندر بھی ہیں, وہ ایسا سیٹلڈ نہیں ہیں چیزیں, تو اس وجہ سے میرا خیال ہے کہ ہمیں اس پر اجتناب ہی کرنا چاہیے. میں نے آپ کو اپنے فیصل آباد کے ایک حلقے کی ایگزامپل کوٹ کر دی جو ہمیں دوپہر میں نالج میں آیا تھا, لیکن ابھی ویڈیو بیان کے ذریعے رانا کی طرف سے ڈینائی بھی کر دیا گیا اسے. ٹھیک ہے, اوکے سر, اوکے, بہت شکریہ سر, آپ نے ٹائم نکالا. ناظرین, یہاں پر ہم ایک شارٹ بریک کے بعد فافن کی جانب سے جو رپورٹ سامنے آئی تھی انتخابات کے حوالے سے, اس معاملے پر ہم بات کریں گے. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. ناظرین, اس وقت انتخابات کے حوالے سے جو فافن کی رپورٹ کا معاملہ ہم سب کے سامنے ہیں اور سیاسی جماعتوں نے بھی جن تحفظات کا اظہار کیا ہے, اسی معاملے پر ہم بات کریں گے. چیئرپرسن فافن مسرت قدیم صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ مسرت صاحبہ. اس وقت اگر آپ دیکھیں تو سیاسی جماعتوں کے تحفظات, پھر جو فافن کی رپورٹ ہے, اب آپ نے کیا دیکھا؟ فافن نے کہاں جو ہے وہ خرابیاں دیکھی ہیں, اور نتائج کے حوالے سے ابھی تک یہ کہا جا رہا ہے کہ کچھ حلقوں کے نتائج نہیں ہے. تو اوور آل آپ کی کیا رپورٹ ہے؟ تحفظات اور خدشات تو سارے آپ کے سامنے ہیں. جی بالکل. سب سے پہلے تو یہ کہ ہم نے یہ کہا کہ پولنگ اسٹیشن کے حد تک تو ہے اٹ واز ویل مینجڈ, اور جو لیگل پروسیجر ہیں فالو کیے گئے, لیکن ہم نے بڑا واضح طور پر لکھا ہے کہ اس کا کمپرومائز ہوا ہے RO کے ہاتھ پہ. اور اس کی سب سے بڑی وجہ جو میں بتاتی ہوں کہ ہم کیوں ایسے کہہ رہے ہیں کہ ہمارے 130 آبزرور جو تھے وہ ہمارے 130 کانسٹیٹوئنسی جو ہے نیشنل اسمبلی کی, اس میں ہمارے آبزرورز کو ROs نے ٹیبولیشن کے وقت نہیں چھوڑا بیٹھنے کے لیے, اور انہی 130 کانسٹیٹوئنسیز میں کینڈیڈیٹس اور جو پولنگ ایجنٹس ہیں ان کو بھی ٹیبولیشن کے وقت جو ہے ROs نے ان کو نہیں چھوڑا. تو یہ ایک سوالیہ نشان اٹھتا ہے. پولنگ سٹیشنز پر تو ہم سارا دن بیٹھ کے ہم نے آبزرو کیا, بٹ وین اٹ کمز ٹو دا ریٹرننگ آفیسرز تو اس نے جو تھا ریفیوز کیا, ایکسیس نہیں کرنے دیا ٹیبولیشن کے وقت ہمارے آبزرورز کو. ایک دوسری یہ جو ٹرن آؤٹ کے حوالے سے کہا گیا مسرت صاحبہ, یہ جو ٹرن آؤٹ کے حوالے سے بات کی گئی کہ موبائل سروس معطل ہونے کی وجہ سے ٹرن آؤٹ پہ اثر پڑا, موبائل سروس معطل ہونے کا اثر آپ نے کتنا دیکھا ہے؟ دیکھیں, میرا خیال ہے وہ جو موبائل سروس تھا وہ شروع میں جو موبلائزیشن ہونی تھی یا ووٹرز کو جو پتہ چلنا تھا کہ کہاں کس کو ووٹ ڈالنا ہے, کیونکہ ایک پارٹی کا تو ٹوٹل انحصار ہی موبائل کے اوپر تھا, اور نیشنلی وہاں پر جیسے ہمارے آبزرور سے وہ ایک دوسرے کو کانٹیکٹ بھی کر رہے تھے, انفارمیشن بھی شیئر کر رہے تھے. تو اوور آل ہم کہتے ہیں کہ اتنا بڑا ایک پروسیس چلا, 2 سال تک کیمپین چلی, لوگ اس دن کا انتظار کر رہے تھے, اور اچانک جو ہے موبائل کا نہ ہونا, انٹرنیٹ کے اوپر جو ہے مطلب ایک قسم کا پابندی لگانا یا انٹرنیٹ کا خراب ہونا, ٹھیک ہے ہم سمجھتے ہیں کہ وہ سیکیورٹی ریزنز کی وجہ سے ہے, لیکن وہ جو ایک کام ہوا اتنے بڑے پیمانے پہ, یہ اس طرح کی باتیں جو ہیں وہ پھر کریڈیبلٹی کو کویسچن کرتی ہیں. لیکن 2018 کے انتخابات اب آپ کے سامنے ہیں, تمام نتائج آپ کے اس وقت بھی تحفظات تھے. فافن 2018 اور 2024 کے انتخابات میں کیا فرق دیکھتا ہے؟ دیکھیں, یہ تو اس وقت میں اس کے اوپر اس لیے کچھ نہیں کہہ سکتی ہوں کہ یہ قبل از وقت ہوگا. بہت سی چیزیں اس وقت بہت فلوئڈ ہے سچویشن, اور اگر میں کچھ اس وقت کہوں گی اور کل وہ اس طرح نہ ہی نکلے تو پھر میرے لیے جواب دینا مشکل ہو جائے گا.
तो ये ओवरऑल वोट कितने जो हैं वो रिजेक्ट हुए हैं, कोई इस हवाले से रिपोर्ट है आपकी? जी 1.6 मिलियन वोट जो हैं वो रिजेक्ट हुए हैं, और ये तकरीबन उतने ही वोट रिजेक्ट हुए हैं जो कि 2018 में हुए थे। अभी जो इस वक्त एक कंट्रोवर्सी की सूरत इख्तियार कर गई है कि इलेक्शन कमीशन जो वोट्स हैं वहाँ पर मुख्तलिफ जगहों पर कैंडिडेट्स जो हैं वो अपने एतराज़ात क्या कर रहे हैं कि उनको जो है रिजल्ट जो है वो सही नहीं है। तो हम ये कहते हैं कि जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर है या जो आरओ से शिकायत हैं, तो अभी भी कानून में दस्तरसी के लिए फोरम मौजूद है और ईसीपी में दरख्वास्त दी जा सकती है। आरओ अभी भी जब कंसोलिडेशन जो प्रोसीडिंग्स चल रही हैं कर रहे हैं, तो जो जिस कैंडिडेट को शिकायत है तो वो रिकाउंटिंग के लिए जो है वो दरख्वास्त दे सकते हैं इलेक्शन कमीशन के पास, दरख्वास्त दे दे। अभी भी मैं कहती हूँ कि और हमने इलेक्शन कमीशन से हम दरख्वास्त करते हैं कि वो इसको हमदर्दाना इसके ऊपर गौर करे और जनरसली और लेकिन आप अगर देखें तो सबसे ज्यादा जो सवाल उठा वो बलूचिस्तान के हवाले से उठा मुसर्रत साहिबा, कि वहां से नताइज ताखीर से आए। अख्तर मेंगल साहब के तहफ़्फ़ुज़ात देख लें, आप दूसरों के तहफ़्फ़ुज़ात देख लें, फाफिन ने क्या देखा है, सबसे ज़्यादा खराबियां किस सूबे में हुई और सबसे ज़्यादा नताइज आने में ताखीर आपने कहाँ देखी, किस सूबे में देखी? बलूचिस्तान के हवाले से जो कहा जा रहा है ये दुरुस्त है या कहीं और भी इस तरह थी सूरत हाल? नहीं जी, सबसे ज्यादा जिस वक्त हमारे ऑब्जर्वर्स का कहना है कि जी बलूचिस्तान में, लेकिन वो बड़ी वजह जो देते हैं वो डिस्टेंसेस का देते हैं ओवरऑल जो है, लेकिन बलूचिस्तान मेरा ख्याल है टॉप पे है इस वक्त। देर से आने वाले जो रिजल्ट्स हैं वो बलूचिस्तान ही से हैं और ये हमारी भी ऑब्जर्वेशन है। चलें ठीक है, बहुत शुक्रिया मुसर्रत साहिबा, आपने टाइम निकाला। नाज़रीन के हवाले से जो रिपोर्ट है उसका हमने जिक्र किया और मुसर्रत साहिबा ने भी इस बात की तस्दीक की जो अख्तर मेंगल साहब या दीगर जमात तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर रही हैं। बलूचिस्तान में एहतजाज भी हुए कि सबसे ज़्यादा जो ताख़ीर से नताइज आए वो बलूचिस्तान सूबा है जहाँ से ताख़ीर से नताइज जो है वो आए। इस हवाले से अब देखें कि जिन नताइज को चैलेंज किया गया है उस हवाले से अदालतों के फ़ैसले क्या सामने आते हैं। इस वक्त जैसे हमने शुरू में जिक्र किया कि मुल्क के मुख्तलिफ़ इलाकों में एहतजाज का सिलसिला भी जारी है और बाज़ रहनुमाओं ने इंतखाबी जो नताइज हैं वो चैलेंज भी कर रखे हैं। अब देखें कि इस हवाले से क्या डेवलपमेंट सामने आती है। आज के प्रोग्राम में इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।